अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब आप कैसे हैं? आप उम्मीद वासिक है सेहत व ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहबाब कैसे हैं आप? उम्मीद है सेहत व ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। आप जानते हैं मदरसा डॉट पी के हर मैदान में उलमा फ़ज़ला की सहूलतकारी का काम करता है। इल्मी रसूख की जस्तजू के आलम को बुलंद करते हुए हम अहले मदारिस के लिए सहूलियात मुयस्सर करते हैं। वो किसी भी तरह से हो, किसी भी तुरुक से हो, किसी भी राह से हो, हमारा काम उलमा, तलबा, फ़ज़ला, फ़ाज़िलात को फैसिलिटेट करना है। इसी सिलसिले में हम उन मुमताज़ तलबा के इंटरव्यूज़ कर रहे हैं जिन्होंने अपने अपने विफाकात में नुमायाँ पोजीशंस हासिल की हैं। हम इन इंटरव्यूज़ को इसलिए कर रहे हैं कि बकिया उलमाए किराम भी देखें, वो भी जानें कि इन अहबाब ने कितनी मेहनत के साथ, कितनी लगन के साथ ये नुमायाँ कामयाबी हासिल की है, ताकि उनके अंदर भी तरगीब और तशवीक पैदा हो कि वो भी इल्मी मयाज़ीन में बड़ी कामयाबियाँ हासिल कर सकते हैं। इसी सिलसिले में आज हमारे साथ मौजूद हैं मौलाना मोहम्मद असगर साहब। आपका ताल्लुक़ ओकाड़ा से है और आपने वफाकुल मदारिस अल अरबिया में दूसरी पोजीशन हासिल की है। हम मौलाना साहब की तरफ बढ़ते हैं। जी मौलाना साहब, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी हज़रत, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह पाक का। अव्वलन तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मदरसा डॉट पी के लिए अपनी मसरूफियात में से वक्त निकाला। मैं जानना चाहूँगा कि आप अपने तालीमी सफ़र का मुख्तसर सा तारुफ हमारे मदरसा डॉट पी के नाज़रीन को करवाइए। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह कुरान पाक मुकम्मल हिफ्ज़ किया है। जामे मस्जिद, मक्की मस्जिद से, जो कि उकाड़ा में है। और मुझे उस पर तकरीबन जो है 4 साल का अरसा लगा। उसके बाद फिर मैंने 2010 में दरस निज़ामी का आगाज़ किया था जामिया महमूदिया अरबिया ईदगाह उकाड़ा में। और मुकम्मल दरस निज़ामी मैंने अल्हम्दुलिल्लाह जामिया महमूदिया अरबिया ईदगाह उकाड़ा में किया। तो दरस निज़ामी से पहले मैंने मैट्रिक की थी, वो भी उसी जामे में की है। और मैट्रिक में अल्हम्दुलिल्लाह मेरी ज़िला की सतह पर, उकाड़ा ज़िला की सतह पर तीसरी पोजीशन थी। और उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह दरस निज़ामी में भी तमाम दराजात में मेरी अक्सर जो है मुमताज़ पोजीशन रही है, सिवाय चंद दराजात के। उसमें मेरी जो है दूसरी पोजीशन थी। और मदरसे में अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुकम्मल दराजात में अव्वल पोजीशन लेता रहा हूँ। और जो मेरा आखिरी आलमिया का साल था, तो उसमें भी अल्हम्दुलिल्लाह मैंने मदरसे में पहली पोजीशन ली है। और विफाकुल मदारिस में मेरे 1100 नंबर थे टोटल। उसमें से जो है 947 नंबर आए। तो अल्हम्दुलिल्लाह 2021 में दरस निज़ामी मुकम्मल किया। और स्कूल के एतबार से मेरी जो तालीम है वो FA है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस माशाल्लाह मौलाना साहब, आप बेहतरीन इल्मी इस्तेआदात रखते हैं। मैं जानना चाहूँगा कि आप इस बेहतरीन इल्मी इस्तेआदात के साथ अपनी स्टडीज़ को आगे कैसे कंटिन्यू करना चाहते हैं? मीन्स आप एमफिल की तरफ जाना चाहते हैं, पीएचडी करना चाहते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह इल्मी इस्तेदाद काफ़ी है। लेकिन दौरान तालीम ही मैंने इमामत और खिताबत का आगाज़ कर दिया था, जब मेरा दरस निज़ामी का छठा साल था। तो दरस निज़ामी मुकम्मल करने के बाद फिर जो है मैं मुस्तकिल तौर पर जो है इसी फरीज़े को सर अंजाम दे रहा हूँ। और जामे मस्जिद मदीना शरीफ और अल उकाड़ा में गाँव की जामे मस्जिद है। वहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह 120 के करीब नाज़रे के तुलबा कराम हैं जो सुबह पढ़ने आते हैं।
اور پھر درجہ حفظ کی کلاس شروع کی ہوئی ہے، جس میں 25 طلباء کرام تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ تو اس مصروفیات کی وجہ سے پھر آگے جو ہے تعلیم کا سلسلہ میں جاری نہیں رکھ سکا، لیکن الحمدللہ جو ہے اسی شعبے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مرتے دم تک اسی شعبے کے ساتھ ہمیں وابستہ رکھے۔ ماشاء اللہ مولانا صاحب، میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ آپ عملی میدان میں بھی کام کر رہے ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک بہترین عالم دین اور ایک جید فاضل جو ہے وہ کس طرح سے معاشرہ میں قائدانہ کردار ادا کر سکتا ہے؟ محترم، اس کے لیے جو ہے اب بہت اچھا سوال ہے۔ اس کا مختصر اور آسان جواب تو یہی ہے کہ اگر ہم معاشرے میں ایک قائدانہ کردار پیش کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہمیں اپنے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی تعلیمات جو ہیں ان کو اپنانا ہوگا، کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف گفتگو کی حد تک جو ہے بات کو نہیں رکھا کہ لوگوں میں بات صرف بیان کر دی جائے، بلکہ عمل کے ساتھ جو ہے ان کو کر کے دکھلایا، جس کی وجہ سے جو ہے بہت سارے صحابہ کرام وہ آپ کے عمل سے متاثر ہو کر جو ہیں وہ دین اسلام میں آئے ہیں۔ اسی طرح اگر ہم معاشرے میں ایک تبدیلی لانا چاہتے ہیں اور بہتر کردار پیش کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے سب سے پہلے ہمیں اپنے عمل کو پیش کرنا ہوگا۔ جب تک ہم علم کے ساتھ ساتھ اپنا عمل عوام کے سامنے نہیں رکھیں گے تو اس وقت تک جو ہے لوگ ہماری بات کو اچھے انداز میں نہیں لیں گے، اور ہماری بات جو ہے وہ پر اثر نہیں ہوگی۔ جی، بہت زبردست انداز میں آپ نے توضیح فرمائی ہے مولانا صاحب۔ میں جاننا چاہوں گا کہ آپ مدرسہ.pk کے اس علمی سیشن کے توسط ساتھی فضلاء کرام کو کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ وہ کس طرح سے بہترین انداز میں دین متین کی ترویج و اشاعت کر سکتے ہیں؟ اس کے لیے محترم یہ ہے کہ ہمیں ایک تو جدید جو ٹیکنالوجی آ رہی ہے اس کو بھی اپنے استعمال میں لانا چاہیے، جیسے آپ ماشاءاللہ جو ہے مدرسہ.pk جو ہے اس کے تحت علماء کرام سے رابطہ کر رہے ہیں اور وہ اپنا جو ہے تعارف پیش کر رہے ہیں۔ تو ٹیکنالوجی کو بھی ہم اپنے استعمال میں لائیں، کیونکہ زیادہ اس وقت ہم مسلمانوں پر جو ہے اثر غیروں کا ہوا ہے وہ اسی جدید ٹیکنالوجی کی وجہ سے ہوا ہے، جس کی وجہ سے عوام جو ہے وہ دین سے دور ہوتی جا رہی ہے، بہت ساری جو ہے برائیاں وہ معاشرے میں جنم لے رہی ہیں۔ تو موبائل ہے، فیس بک اور اس طرح دیگر جو ہے یہ جو پلیٹ فارم ہیں، تو اس لیے اس کے لیے ہمیں ویسے اپنے علاقے میں رہتے ہوئے بھی محنت کرنی چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ان جگہوں پر جو ہے ضرور کام کرنا چاہیے، تاکہ جو ہے ہماری مسلمان نوجوانوں تک، مسلمان بہن بھائیوں تک جو ہے جہاں پر دوسری چیزیں وہ پہنچ رہی ہیں تو ان کو جو ہے دین کا پیغام بھی پہنچنا چاہیے، اور جو ہے وہ مثبت انداز ہمیں اختیار کرنا چاہیے۔ ایک آج کل یہ شروع سے چلتا آ رہا ہے یہ کہ منفی بات کو پیش کرنا، تو منفی بات، منفی پہلو اس سے گریز کیا جائے، مثبت بات جو ہے اس کو عوام کے سامنے پیش کیا جائے، اپنی بات اچھے انداز میں پیش کی جائے، تو اس سے انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا۔ بہت شکریہ مولانا محمد اصغر صاحب، آپ نے اپنی مصروفیات میں سے ہمیں وقت دیا۔ مالک کریم آپ کی جمی مساعی جمیلہ کو بارگاہ سمدیت میں شرف قبولیت عطا فرمائے۔ بہت شکریہ جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی آپ، وعلیکم السلام، آپ کا بھی بہت شکریہ جی۔